लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वआलिहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। नाज़रीन मोहतरम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं अल्लाह के वली और जिन्नात का एक ऐसा वाक़या जिसे सुनकर आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। ये वाक़या है अल्लाह के वली हज़रत अब्दुल्ला शाह बलोच रहमतुल्लाहि ताला अलैह और एक जिन्नात का, जो कि कब्रिस्तान के मुर्दों से लोगों की बातें बयां करता था। उसके बाद कैसे हज़रत अब्दुल्ला शाह बलोच रहमतुल्लाह अलैह की करामत के चलते वो जिन्नात और एक जादूगर हैरान रह गया, ये जानेंगे हम इस वीडियो में। तो मेरी आपसे मौदूबाना गुजारिश है कि इस वाक़ये को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सभी सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। मोहतरम नाज़रीन किराम, अल्लाह तबारक व तआला ने हर वली कामिल को अलग अलग करामतों से नवाजा, अलग अलग सिफ़तों से नवाजा। अल्लाह तबारक व तआला ने कुछ मखसूस औलिया किराम को ऐसी ऐसी सिफ़तें अता फरमाई जो कि मिसाल में ही नहीं मिलती हैं। ऐसे ही एक औलिया किराम का नाम है हज़रत अब्दुल्ला शाह बलोच रहमतुल्लाहि ताला अलैह, जो कि लाहौर के औलिया किराम में से बहुत बड़े वली अल्लाह गुजरे हैं। कहा जाता है कि आप हज़रत अब्दुल्ला शाह बलोच रहमतुल्लाहि ताला अलैह के आस्ताने के करीब एक किसान का कुआं था। एक दिन वो किसान आपकी खिदमत में हाजिर हुआ और अर्ज किया, या शेख, या हजरत, मेरे बेटे के जिस्म पर दाने और फुंसियाँ निकल आई हैं, आप दुआ फरमाइए कि अल्लाह तबारक व तआला उसे शिफा अता फरमाए। आप हजरत अब्दुल्ला शाह बलोच रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने फरमाया, अल्लाह ताला उसे शिफा अता फरमाएगा, तुम अपने कुएं के पानी से उसे नहला दो, इंशाअल्लाह वो ठीक हो जाएगा। कुछ देर के सुकूत के बाद आपने फिर फरमाया, मैंने बारगाह रब्बुल इज़्ज़त में दुआ मांगी है कि जिस किसी को ये मर्ज लाहक हो जाए वो उस कुएं के पानी से नहाए तो उसे शिफा हासिल हो जाएगी। उस किसान ने पहले तो बहुत सोचा, लेकिन फिर हज़रत अब्दुल्ला शाह बलोच रहमतुल्लाह अलैह के फरमान के मुताबिक अपने बेटे को कुएं के पानी से नहला दिया। अल्लाह तबारक व तआला का फजल करम देखिए और उस वली के मुंह से निकली हुई बात का असर देखिए कि अल्लाह तबारक व तआला ने अपने कामिल वली के मुंह से निकली हुई बात को पूरा कर दिया और वो बच्चा जिसे ये मर्ज था उसी वक्त ठीक हो गया। उस वक्त से लेकर आज तक लोग अपने इन बच्चों को इस कुएं के पानी से गुस्ल कराते हैं जिनको भी दाने फुंसी का मर्ज लाहक हो जाता है। ऐसे औलिया किराम हैं हज़रत अब्दुल्ला शाह बलोच रहमतुल्लाहि ताला अलैह और इस गुस्ल से बच्चे सेहतमंद हो जाते हैं और शिफा भी पाते हैं। आजकल इस कुएं को बंद करके हैंडपंप लगा दिया गया है ताकि कोई हादसा ना हो सके और लोग हैंडपंप के पानी से गुस्ल करके इस मर्ज से सेहतियाब हो जाएं। नाज़रीन मोहतरम, इसी तरह बयान किया जाता है कि एक सोख्ताबाज ने, जो कि जादूगर था, अमल के जरिए एक जिन्नात को अपने काबू में किया हुआ था। यानी एक जादूगर था जो बहुत बड़ा आमिल भी था और वो जिन्नातों को कब्जे में कर लिया करता था और उसने एक जिन्नात को अपने काबू में किया हुआ था। और वो जादूगर इतना सोख्तेबाज और इतना बुरा इंसान था कि इस जिन्नात को हुक्म देकर जमीन के नीचे छुपाकर जो चाहता उससे कहलवाता। यानी ये शख्स जिन्नात को पहले हुक्म देता, जिन्नात जमीन के नीचे छुप जाता और फिर ये जो जादूगर जो चाहता था वो जिन्नात से कहलवा लेता था। नाज़रीन मोहतरम, ये जादूगर जिस ज़माने में था उस ज़माने में हज़रत शेख अब्दुल्ला शाह बलोच रहमतुल्लाहि ताला अलैह की खूब शोहरत थी। आप अल्लाह तबारक व तआला के बरगुज़ीदा बंदे और साहिब फजल व करामत वली अल्लाह थे। उस सोख्तेबाज की शोहरत भी इस तौर पर सारे लाहौर में मशहूर हो गई थी और ये शख्स बड़ा साहिब करामत है, कब्र में मुर्दे को जिंदा करके इनसे कलाम करता है और इस तरह की बहुत सारी बातें उस जादूगर से मंसूब होने लगी थी। हालांकि ये सब जिन्नात का ही किया कराया था। इस सौदेबाजी के लिए उस शख्स ने लाहौर के बहुत से जाहिल लोगों को अपना मुरीद भी बना रखा था। जिस किसी को इस बात की ख्वाहिश होती कि वो अपने मुर्दे से कुछ सुनना चाहता है, अपने ख़ानदान के मरहूमीन से कुछ सुनना चाहता है, वो उस सोख्तेबाज और उस जादूगर के पास आ जाते और फिर वो जादूगर, जो कि बहुत बड़ा सोख्तेबाज था और बहुत बड़ा झूठा मक्कार इंसान था, वो उन लोगों को उनके मरहूमीन की कब्र पर ले जाता और उसके मरहूमीन से बात कराने के बहाने उस जिन्नात को हुक्म दे देता और वो जिन्नात उनके मरहूमीन बनकर उनसे बात कर लेता। किसी भी शख्स को ख्वाहिश होती कि वो अपने मुर्दे से कुछ सुनना चाहे तो वो उस सोख्तेबाज के पास चला जाता और उसको अपने साथ अपने मरहूमीन की कब्र पर ले जाकर जिन्नात की ज़ुबानी उससे बातें करवा देता और वो लोग ये समझते थे कि वो जिन नहीं बल्कि मुर्दा बोल रहा है। उस शख्स की हिम्मत इस कदर बढ़ गई कि एक दिन वो बड़े रौब के साथ अल्लाह के मकबूल और बरगुज़ीदा वली हज़रत अब्दुल्ला शाह बलोच रहमतुल्लाह अलैह के पास आ गया और कहने लगा, ए फ़कीर, तूने बहुत से लोगों को अपना मुरीद बना रखा है
اور اپنی دکانداری تو خوب چمکا رکھی ہے. اگر تو مجھے بہت سارا مال دے گا تو میں چپ رہوں گا، ورنہ تیری دکانداری جو ہے نا وہ ٹھنڈی کر دوں گا، نعوذ باللہ. اور کوئی شخص تیرے پاس پھٹکے گا بھی نہیں، کوئی مرید تو بہت دور کی بات ہے، کوئی بندہ بھی تیرے پاس نہیں دکھے گا. اس شخص نے اس قدر بدتمیزی کا مظاہرہ کیا کہ پاس بیٹھے ہوئے آپ کے عقیدت مند بندوں کو غصہ آ گیا. مگر حضرت عبداللہ شاہ بلوچ رحمۃ اللہ علیہ نے اس کی بات سن کر تبسم فرمایا، یعنی آپ مسکرا دیے، اور اپنے خادم شیخ فیض کو حکم دیا کہ اس کو 10 روپے دو اور اسے چلتا کرو، کیونکہ کتے کا منہ لقمے سے ہی بند ہو جاتا ہے. آپ حضرت عبداللہ شاہ بلوچ رحمۃ اللہ علیہ کے حکم پر شیخ فیض نے اسے 10 روپے دینا چاہے، لیکن اس نے یہ روپے لینے سے انکار کر دیا، کیونکہ وہ زیادہ رقم کے لالچ میں آیا تھا اور وہ سمجھتا تھا کہ حضرت عبداللہ شاہ بلوچ رحمۃ اللہ علیہ کے پاس بہت مال و دولت ہے. حالانکہ اس زمانے کے حساب سے 10 روپے بھی بہت زیادہ تھے. مگر اس جادوگر نے، سوختے باز نے جب یہ دیکھا کہ آسانی سے 10 روپے بھی مل رہے ہیں، اس قدر روپے مل رہے ہیں، تو لینے سے صاف انکار کر دیا اور زبان دراز پر اتر آیا. اس کا یہ کہنا تھا کہ اسے اور زیادہ پیسے چاہیے، اور اتراتے ہوئے کہنے لگا، اگر تجھے فقیری کا دعویٰ ہے تو مجھے کوئی کرامت دکھا یا پھر مجھ سے دیکھ اور میری مریدی اختیار کر. میں 100 سال تک دفن کیے ہوئے مردے سے گفتگو کر سکتا ہوں. یہ کرامت مجھ سے کئی مرتبہ ظاہر ہو چکی ہے. حضرت شیخ عبداللہ شاہ بلوچ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے تو اس پر ترس کھاتے ہوئے 10 روپے دیے تھے، لیکن اب بات حد سے زیادہ بڑھ گئی تھی. حضرت عبداللہ شاہ بلوچ رحمۃ اللہ علیہ اس بدبخت کا حد سے بڑا ہوا اصرار، تکبر دیکھ کر اٹھے اور اپنے ساتھ اسے لے کر قبرستان میانی صاحب تشریف لے گئے، اور ایک قبر پر نشان لگا کر فرمایا کہ اگر اس قبر میں دفن کیا ہوا مردہ بول اٹھے اور اپنا حال بتائے تو پھر میں تمہارا مرید ہو جاؤں گا. سوختے باز نے یہ سنا تو فوراً تیار ہو گیا اور اس قبر پر کھڑا ہو کر بولا، یاسین. قبر کے اندر سے آواز آئی، والقرآن الحکیم. اس کے ساتھ اس شخص نے حضرت عبداللہ شاہ بلوچ رحمۃ اللہ علیہ سے کہا کہ قبر والا مردہ زندہ ہو گیا ہے، اب اس سے جو پوچھنا چاہتے ہو پوچھ لو، یہ تمہاری ہر بات کا جواب دے گا. حضرت عبداللہ شاہ بلوچ رحمۃ اللہ علیہ نے اس کی بات سن کر اپنے پائے مبارک زمین پر مارے اور فرمایا، اس شخص نے جس کسی کو زمین میں داخل کیا ہے وہ فوراً باہر آ جائے. آپ کا یہ فرمانا تھا کہ اسی وقت 14 برس کی عمر کا ایک لڑکا سامنے آ کر حاضر ہو گیا. آپ نے اس سے پوچھا، کون ہے تو کہنے لگا، یا حضرت میں کویت کے جناتوں میں سے ایک جنات ہوں اور چند برسوں سے اس کی قید میں ہوں اور اس کے حکم سے زمین کے نیچے جاتا ہوں، پھر جو وہ کہتا ہے اس کے مطابق بات کرتا ہوں. اس جنات کی یہ بات حضرت عبداللہ شاہ بلوچ رحمۃ اللہ علیہ نے سنی تو ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ کے حکم سے آج سے میں تمہیں آزاد کرتا ہوں. اس جنات کے آزاد ہوتے ہی اس سوختے باز کا عمل بھی باطل ہو گیا. جنات نے آپ حضرت عبداللہ شاہ بلوچ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا شکریہ ادا کیا اور اچانک وہاں سے غائب ہو گیا. اس کے بعد حضرت عبداللہ شاہ بلوچ رحمۃ اللہ علیہ اپنی زبان مبارک سے فرمانے لگے، اے سوختے باز جادوگر، تو کیا ہمیں بتاتا ہے یاسین کی کرامت؟ اب تو سن. اس کے بعد آپ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، یاسین. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے پورے قبرستان سے آواز آئی، والقرآن الحکیم. آپ نے اس شخص سے فرمایا، اب تم جس بھی صاحب قبر سے جو کچھ پوچھنا چاہتے ہو جاؤ اور پوچھ لو. یہ سننا تھا تو وہ شخص، وہ جادوگر جو کہ بہت بڑا عامل تھا، فوراً آپ حضرت عبداللہ شاہ بلوچ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے قدموں میں گر گیا اور حاضرین نے نعرہ تکبیر اللہ اکبر کا نعرہ لگایا، اور اس کے بعد وہ شخص، وہ جادوگر معافی کا خواستگار ہوا. کہنے لگا، حضرت مجھے معاف فرما دیجئے، آئندہ کے لیے اس طرح کے کام کرنے سے میں آپ کے دست حق پرست پر توبہ اختیار کرتا ہوں اور آپ کے ارادت مندوں میں شامل ہو جاتا ہوں. نہیں جانتا تھا کہ آپ صاحب کرامت اولیاء اللہ ہیں. اللہ اکبر. اگر یہ واقعہ آپ کو واقعی بہت پسند آیا ہے تو کمنٹ میں سبحان اللہ ضرور لکھیں. ناظرین محترم، یہ شان ہوتی ہے اولیاء اللہ کی. یہ شان ہے حضرت عبداللہ شاہ بلوچ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی. یہ شان ہے اس مرد کامل کی جسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ قوت، وہ طاقت عطا فرمائی کہ اس کے ایک آواز پر پورے قبرستان سے جواب آ گیا. واللہ اعلم بالصواب. آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے میں ہمیں بھی نیک راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں تمام تر اولیاء کرام، تمام تر بزرگان دین کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ہر برے کام، ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے اور صراط المستقیم کے راستے پر چلنے کی توفیق اور رفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام، تمام بزرگان دین کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں. پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے خدا